इस एजाज के लिए जान की बाजी भी लगा देंगे। ऐसा महसूस होने लगा कि मस्जिदुल अहराम में किसी भी लम्हे तलवारें खिंच जाएंगी और खून बह जाएगा। पिछले एपिसोड के मॉडल में हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 25 साल की उम्र में सफर देखा था, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से हुई। उसी मॉडल में हमने वो तारीखी दरख्त भी देखा जिसके नीचे एक ईसाई राहब ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की निशानी पहचान ली। वक्त गुजरता गया और तकरीबन 10 साल बाद मक्का मुकर्रमा में एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने पूरे कुरैश को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया। इख्तलाफ इस कदर बढ़ गया, ऐसे लगने लगा जैसे किसी भी लम्हे खून रेज़ी शुरू हो जाएगी। मदीना म्यूजियम का ये नायाब मॉडल उस तारीखी वाकये को पेश कर रहा है। आइए पहले उस मॉडल को गौर से देखते हैं। दरमियान में खाना काबा है, लेकिन ये वो काबा नहीं जिसे हम आज देखते हैं। चारों तरफ लकड़ी के तख्ते लगे हुए हैं, सीढ़ियां खड़ी हैं, लोग पत्थर उठा रहे हैं, कुछ दीवारें तामीर कर रहे हैं और कुछ छत पर काम में मसरूफ हैं। क्या आपने एक बात नोट की? वैसे तो इस पूरे मॉडल में जगह जगह पत्थर ही पत्थर बिखरे हुए हैं। ये जो मॉडल में सफेद चादर पर रखा हुआ पत्थर नजर आ रहा है, आखिर ये किस तारीखी वाकये की निशानदेही कर रहा है? ये भी एक हैरान कर देने वाला सवाल है। और एक सवाल और, ये जो खाना काबा की तामीर में लकड़ियां इस्तेमाल हो रही हैं, आखिर ये लकड़ियां कहां से आई? क्योंकि उस जमाने में तो मक्का में ना कोई घने जंगलात थे, ना बड़ी बड़ी लकड़ियों के कोई जखीरे। ये भी एक हैरान कर देने वाला सवाल है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है, आखिर खाना काबा जिसकी बुनियाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने रखी थी, इसे दोबारा तामीर करने की जरूरत क्यों पेश आई? क्या इसे किसी ने नुकसान पहुंचाया था या कुदरती आफात ने इस घर को मुतासिर कर दिया? तो आइए अब इन तमाम सवालात के जवाब जानते हैं। ये मॉडल उस वक्त का मंजर पेश कर रहा है जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक तकरीबन 35 साल थी। इस जमाने में खाना काबा की इमारत बहुत पुरानी हो चुकी थी, अगरचे इसकी अजमत और हुर्मत अपनी जगह कायम थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी दीवारें कमजोर होने लगी थीं। फिर एक साल मक्का मुकर्रमा में शदीद बारिशें और पहाड़ से आने वाले सैलाबी रेले मस्जिद अहराम में दाखिल हो गए और खाना काबा की दीवारों को मजीद नुकसान पहुंचाया। अब कुरैश के सामने एक बड़ा सवाल था, क्या वो इसे इसी हालत में छोड़ दें या फिर इसे ज्यादा मजबूत बुनियादों पर दोबारा तामीर करें? आखिरकार तमाम कबाइल इस बात पर मुत्तफिक हो गए, लेकिन अब एक नया मसला सामने आया। खाना काबा की छत के लिए मजबूत लकड़ियां कहां से आएंगी? मक्का में ना बड़े जंगलात थे, ना ऐसी बड़ी लकड़ियां मौजूद थी जो इस मुकद्दस इमारत की छत के लिए इस्तेमाल की जा सके। इस दौरान अल्लाह ताला ने एक ऐसा सबब पैदा फरमाया जिसका किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया था। जद्दा के साहिल के करीब एक रोमी तिजारती जहाज तूफान का शिकार होकर टूट गया। कुरैश ने इस जहाज की मजबूत लकड़ियां खरीद लीं और इन्हीं लकड़ियों को खाना काबा की छत की तामीर में इस्तेमाल किया गया। यही वजह है कि आप इस मॉडल में खाना काबा के ऊपर लकड़ियों के शतीर और तख्ते देख रहे हैं। लेकिन एक खौफ अभी बाकी था। कोई शख्स भी खाना काबा की दीवार को हाथ लगाने की हिम्मत नहीं कर रहा था, क्योंकि सबको डर लग रहा था कि अल्लाह ताला का अजाब नाजिल ना हो जाए। आखिरकार कुरैश के एक बुजुर्ग वलीद बिन मुगैरा आगे बढ़े और सबसे पहले एक पत्थर निकाला। जब अगले दिन उन्हें कोई नुकसान ना पहुंचा तो सब मुतमईन हो गए और तमाम कबाइल ने मिलकर खाना काबा की तामीर का कामेनो शुरू कर दिया। कई दिनों की मेहनत के बाद खाना काबा की तामीर तकरीबन मुकम्मल हो गई। दीवारें बन चुकी थी, छत भी तैयार हो रही थी। अब सबसे बड़ा एक काम ही रह गया था, हिजरे अस्वद को उसकी असल जगह पर नस्ब करना था। हिजरे अस्वद कोई आम पत्थर नहीं था,
یہ وہی مبارک پتھر تھا جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے نصب کیا تھا۔ قریش کے ہر قبیلے کی خواہش تھی کہ حجرہ اسود کو نصب کرنے کا اعزاز صرف اسے ہی حاصل ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے اختلاف شدت اختیار کر گیا۔ کوئی بھی قبیلہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا، اور جھگڑا ایک دن یا 2 دن نہیں بلکہ کئی دنوں تک جاری رہا۔ روایات کے مطابق حالات یہاں تک پہنچ گئے کہ بعض قبائل نے ایک برتن میں خون جمع کیا، اپنی انگلیاں اس میں ڈبوئیں اور آپس میں عہد کیا کہ ضرورت پڑی تو وہ اس اعزاز کے لیے جان کی بازی بھی لگا دیں گے۔ ایسا محسوس ہونے لگا کہ مسجد الحرام میں کسی بھی لمحے تلواریں کھنچ جائیں گی اور خون بہہ جائے گا۔ اسی دوران قریش کے ایک بزرگ ابو امیہ بن مغیرہ نے ایک تجویز پیش کی۔ انہوں نے کہا، آؤ ہم اس جھگڑے کا فیصلہ خود کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ مسجد الحرام کے بنو شیبہ والے دروازے سے جو شخص بھی سب سے پہلے داخل ہوگا وہی ہمارے درمیان فیصلہ کرے گا۔ تمام قبائل اس تجویز پر راضی ہو گئے۔ سب کی نظریں اب اسی دروازے پر جمی ہوئی تھی۔ ہر شخص بے چینی سے انتظار کر رہا تھا کہ آخر سب سے پہلے کون آئے گا۔ چند لمحے گزرے اور پھر ایک عظیم شخصیت مسجد الحرام میں داخل ہوئی۔ جیسے ہی قریش کی نظریں ان پر پڑی تو سب کے چہروں پر خوشی پھیل گئی اور ایک آواز بلند ہوئی، یہ تو الامین ہے، ہم سب اس کے فیصلے پر راضی ہیں۔ وہ شخصیت کوئی اور نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا معاملہ تسلی سے سنا، پھر فوراً ایک ایسی حکمت بھری تدبیر اختیار کی جس پر سب حیران رہ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ایک چادر منگوانے کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجرہ اسود کو اٹھایا اور اس چادر کے درمیان رکھ دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے تمام قبائل کے سردار کو بلایا اور فرمایا، تم میں سے ہر قبیلے کا ایک نمائندہ اس چادر کا کنارہ پکڑ لے۔ چند لمحوں پہلے جو قبائل ایک دوسرے کے مقابل کھڑے تھے، اب وہ سب ایک ہی چادر کو مل کر اٹھا رہے ہیں۔ سب نے مل کر حجرہ اسود کو اس کے مقرر جگہ پر پہنچایا، اور جب چادر اپنی منزل تک پہنچ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجرہ اسود کو اٹھایا اور خانہ کعبہ کے کونے میں اصل جگہ پر نصب فرما دی۔ یوں صرف چند لمحوں میں کئی دنوں کی جاری خطرناک تنازع ختم ہو گیا۔ نہ تلواریں چلی، نہ خون بہا، اور تمام قبائل خوشی خوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی ہو گئے۔ مدینہ میوزیم کا یہ نایاب ماڈل ہمیں صرف خانہ کعبہ کی تعمیر نہیں دکھاتا بلکہ سکھاتا ہے کہ انصاف، حکمت اور بہترین کردار وہ طاقت ہیں جو ایک بڑی جنگ کو بھی امن میں بدل سکتے ہیں۔ لیکن اب ہماری سیرت کا سفر ایک ایسے لمحے میں داخل ہونے والا ہے جس نے پوری انسانیت کی تاریخ بدل دی۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال ہونے والی تھی۔ مکہ سو رہا تھا، لیکن غار ہرا میں ایک ایسا واقعہ ہونے والا تھا جو پوری انسانیت کی تقدیر بدل دے گا۔ آخر پہلی وحی نازل ہونے کے اس لمحے کو مدینہ میوزیم نے کس انداز میں کیپچر کیا ہے، اور یقین مانیے جب آپ اس ماڈل کو دیکھیں گے تو واقعی حیران رہ جائیں گے کہ مدینہ میوزیم نے اتنے عظیم واقعے کو کتنے خوبصورت، باریک اور حقیقت سے قریب انداز میں پیش کیا ہے۔ آئیے اگلے ماڈل میں مدینہ میوزیم کے اس نایاب ماڈل کا راز جانتے ہیں۔